इंसान ज़मीन सैयारा इंसान का नहीं है, इंसान इस ज़मीन का एलियन है। डॉक्टर एलिस सिल्वर ने अपनी किताब में यह तहलका खेज़ दावा किया है कि इंसान इस ज़मीन सैयारे का असल रिहायशी नहीं है, बल्कि इसे किसी दूसरे सैयारे पर तख्लीक किया गया है और किसी वजह से उसके असल सैयारे से उसको ज़मीन पर फेंक दिया गया है। डॉक्टर एलिस एक साइंसदान, मुहक्किक, मुसन्निफ़ और अमेरिका का नामवर आर्कियोलॉजिस्ट है जो किसी मज़हब पर यकीन नहीं रखता। उसकी किताब में उसके अल्फाज पर गौर कीजिए। डॉक्टर एलिस का कहना है कि इंसान जिस माहौल में पहली बार तख्लीक किया गया और जहाँ यह रहता था वो जगह बेहद आरामदेह और सुकून वाली थी, जिसको वीवीआईपी कहा जा सकता है। इंसान की आराम परस्त तबीयत से मालूम होता है कि इसको अपनी रोज़ी रोटी के लिए कोई तरद्दुद नहीं करना पड़ता था। ये कोई बहुत ही लाडली मखलूक थी जिसको इतनी लग्जरी लाइफ मुयस्सर थी। वो माहौल ऐसा था जहाँ बहार जैसा मौसम रहता था और सूरज जैसे सितारे की अल्ट्रा वायलेट रेस बिल्कुल भी नहीं थी। तब इस मखलूक से कोई गलती हो गई जिसकी वजह से इसको आरामदेह माहौल से निकाल कर ज़मीन पर फेंक दिया गया। वो कोई इंतहाई ताकतवर हस्ती है जिसने इंसान को उस सैयारे से निकाला। उसके कंट्रोल में सितारों सैयारों का सारा निज़ाम है। वो जिसको चाहता है, जिस सैयारे पर चाहता है, जज़ा और सज़ा के लिए भेज सकता है। वो मखलूक़ात के पैदा करने पर भी कादिर है। डॉक्टर सिल्वर का कहना है कि मुमकिन है ज़मीन किसी ऐसी जगह की मानंद है जिसको जेल करार दिया जा सकता है, क्योंकि ज़मीन की शक्ल काला पानी जेल की तरह है, खुश्की का टुकड़ा जिसके चारों तरफ समुंदर ही समुंदर है। डॉक्टर सिल्वर एक साइंसदान है जो सिर्फ मुशाहिदात के नताइज से राय कायम करता है। उसकी किताब में साइंसी दलाइल का अंबार है जिनसे इनकार ताहाल नहीं किया जा सका। उसके दलाइल की बुनियाद जिन पॉइंट्स पर है उनमें चंद एक ये हैं। नंबर 1, ज़मीन की कशिश सकल और जिस जगह से इंसान आया है इस जगह की कशिश सकल में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। वहाँ की कशिश कम थी जिसकी वजह से इंसान के लिए वज़न उठाना आसान था। इंसान के अंदर कमर दर्द की शिकायत ज़मीन सैयारे की ज़्यादा ग्रेविटी की वजह से है। नंबर 2, इंसान में जितने दायमी अमराज पाए जाते हैं वो बाकी किसी एक भी ज़मीनी मखलूक में नहीं है। अब आप इस ज़मीन पर कोई ऐसा इंसान दिखा दें जिसको कोई बीमारी ना हो, जबकि वक्ती और आर्जी बीमारी को छोड़कर किसी एक मर्ज़ में एक भी जानवर मुब्तला नहीं। एक भी इंसान ज़्यादा देर तक धूप में बैठना बर्दाश्त नहीं कर सकता, बल्कि कुछ देर बाद ही उसको चक्कर आने लगते हैं और सन स्ट्रोक का शिकार हो सकता है, जबकि जानवरों में ऐसा कोई इशू नहीं पाया जाता। हर इंसान ये महसूस करता है कि उसका घर इस सैयारे पर नहीं है, जिसकी वजह से उस पर कभी कभी बिला वजह ऐसी उदासी तारी हो जाती है जैसे किसी परदेश में रहने वाले पर हो जाती है, चाहे वो अपने घर में अपने घर वालों के साथ ही बैठा हुआ हो। ज़मीन पर रहने वाले तमाम मखलूक़ात का बॉडी टेम्परेचर ऑटोमेटिक तरीके से हर सेकंड बाद रेगुलेट होता रहता है।
جبکہ انسان میں ایسا کوئی سسٹم نہیں پایا جاتا۔ موسمی بخار کا لفظ صرف انسانوں میں ہے۔ انسان کا ڈی این اے دوسری زمینی مخلوق سے بہت مختلف ہے۔ اس کے ڈی این اے میں جینس کی تعداد بہت زیادہ ہے دوسری مخلوقات کی نسبت۔ انسان کے تخلیقی سیارے پر زمین جیسا گندا ماحول نہیں تھا۔ انسان اتنا نازک مزاج تھا کہ زمین پر آنے کے بعد بھی اپنی نازک مزاجی کے مطابق ماحول پیدا کرنے کی کوشش ہر وقت کرتا رہتا ہے۔ جس طرح اس کو آرام دہ بستر پر سونے کی عادت تھی، اس کے لیے اب بھی کوشش کرتا ہے۔ جیسے قیمتی خوبصورت مضبوط محل اس کے ماں باپ کو میسر تھے، اب بھی ویسے ہی بنانے کی کوشش کرتا رہتا ہے۔ جبکہ دوسری مخلوقات اور جانور اس سے بے نیاز ہیں۔ جانور زمین سیارے کے تھرڈ کلاس زندگی کے عادی ہیں، جبکہ انسان کی اصلیت محبت اور امن و سکون کی زندگی ہے۔ انسان ایسا قیدی ہے جس کو سزا کے طور پر تھرڈ کلاس سیارے پر بھیج دیا گیا ہے تاکہ سزا کا دورانیہ گزار کر واپس آ جائے۔ ڈاکٹر سلور کا کہنا ہے کہ اس کے ماں باپ کو اس زمین پر آئے چند ہزار سال ہی گزرے ہیں اور یہ اپنی زندگی کو پرآسائش بنانے میں لگا ہوا ہے۔ کبھی گاڑیاں ایجاد کرتا ہے، کبھی موبائل فون۔ ڈاکٹر ایلس کی کتاب میں اس حوالے سے بہت کچھ ہے اور اس کے دلائل کو کوئی جھوٹا ثابت نہیں کر سکا ہے۔ یہ کہانی ایک سائنسدان بیان کر رہا ہے۔ یہ ایک حقیقی بات ہے جس کو دنیا کی سب مذہبی کتابوں میں اسی طرح بیان کیا گیا ہے۔ ہم سب آدم علیہ السلام اور اماں حوا کے قصے کو جانتے ہیں۔ انسان کی سوچ کی سمت درست ہو رہی ہے۔ یہ سیارہ زمین ہمارا نہیں ہے۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بار بار بتا دیا۔ اللہ پاک نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا کہ اے انسان، یہ دنیا تمہارے لیے آزمائش کی جگہ ہے۔ یہ تمہارا مستقل ٹھکانہ نہیں ہے، بلکہ یہاں کے کیے گئے اعمال کے مطابق انسان کو سزا یا جزا ملے گی، اور جزا کی صورت میں جنت الفردوس کی دائمی اور آرام دہ زندگی میسر ہوگی، جہاں بہت عیش و آرام ملے گا، نہ کبھی غم ملے گا اور نہ ہی کوئی پریشانی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا کہ جنت کہاں ہے؟ آپ نے فرمایا آسمانوں میں، جس کو نہ کسی آنکھ نے دیکھا اور نہ سنا اور نہ ہی کسی دل دماغ میں اس کا خیال گزرا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا کہ جنت کہاں ہے؟ آپ نے فرمایا آسمانوں میں۔ بندر سے انسان کا ارتقاء عمل میں آیا تھا۔ اب سائنس اس طرح کے مفروضات سے نکل کر اللہ پاک کے بیان کیے گئے حقائق کو تسلیم کرنے پر مجبور ہو گئی ہے۔ اس لیے اللہ پاک نے قرآن مجید میں انسان کو غور و فکر کرنے کی دعوت دی ہے کہ کائنات کے مظاہر پر غور کرو، اور ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ کیا جاننے والے اور نہ جاننے والے برابر ہو سکتے ہیں؟